बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुल्तान नूरुद्दीन एक आबिद शब्बेदार था। वो एक अजीमुशान सल्तनत का फरमानरवा होने के बावजूद ऐसा मर्द दरवेश था जिसकी रातें मुसल्ले पर गुजरती थीं और दिन मैदान जिहाद में। वो अज़मत व किरदार का एक अजीम पैकर था जिसने अपनी नोक शमशीर से तारीख़ इस्लाम का एक रोशन बाब लिखा सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी रात का बेशतर हिस्सा इबादत व मनाजात में गुजारता था। इसका मामूल था कि नमाज इशा के बाद बकसरत नवाफिल पढ़ता और फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सैकड़ों मरतबा दरूद भेजकर थोड़ी देर के लिए बिस्तर पर लेट जाता। चंद सातों के बाद फिर नमाज तहज्जुद के लिए उठ खड़ा होता और सुबह तक नहायत खुशू व खुजू के साथ इबादत में मशगूल रहता। एक शब वो अवराद व वज़ाइफ से फारिग होकर बिस्तर पर लेटा तो ख्वाब में 3 बार रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। बाज़ रवायतों में है कि सुल्तान ने मुतवातिर 3 रात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। हर मर्तबा 2 आदमियों की तरफ इशारा करते हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नूरुद्दीन, ये आदमी मुझे सता रहे हैं, इनके शुरका एहतिसाल कर। नूरुद्दीन ये ख्वाब देखकर सख्त मुज़तरब हुआ, बार बार इस्तिग़फ़ार पढ़ता और रो रो कर कहता, मेरे आका व मौला को मेरे होते हुए कोई सताए, ये नहीं हो सकता। खुदा इस दिन के लिए नूरुद्दीन को जिंदा न रखे कि हुजूर गुलाम को याद फरमाए और वो दमिश्क में आराम से बैठा रहे। सुल्तान नूरुद्दीन बेचैन हो गया और इसे यकीन हो गया कि मदीना मुनव्वरा में ज़रूर कोई ऐसा वाक़या हुआ है जिससे सरवर कौनैन की रूह अक़दस को तकलीफ़ पहुंची है। ख्वाब से बेदार होते ही इसने 20 आयान दौलत को साथ लिया और बहुत सा खजाना घोड़ों पर लदवा कर मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो गया। अहले दमिश्क सुल्तान के एकदम आज़म सफ़र होने से बहुत हैरान हुए, लेकिन किसी को मालूम न था असल बात क्या है। दमिश्क से मदीना मुनव्वरा पहुंचने में आम तौर पर 20-25 दिन लगते थे, लेकिन सुल्तान ने यह फासला नहायत तेज़ रफ्तारी के साथ तय किया और 16वें दिन मदीना मुनव्वरा जा पहुंचा। अहले मदीना इसकी अचानक आमद पर हैरान रह गए। सुल्तान ने आते ही शहर में आने जाने के दरवाजे बंद करा दिए, फिर मनादी करा दी कि आज तमाम अहले मदीना इसके साथ खाना खाएं। तमाम अहले मदीना ने नहायत खुशी से सुल्तान की दावत कबूल की। इस तरह मदीना मुनव्वरा के तमाम लोग सुल्तान की नज़र से गुजर गए, लेकिन इनमें वो आदमी नहीं थे जिनकी शक्लें इसे ख्वाब में दिखाई गई थी। सुल्तान ने अकाबिर शहर से पूछा कि कोई अयाम तो बाकी नहीं रहा जो किसी वजह से दावत में शरीक ना हो सका हो। उन्होंने अर्ज़ किया कि अहले मदीना में से तो कोई शख्स ऐसा नहीं रहा जो दावत में शरीक ना हुआ हो, अलबत्ता 2 खुदा रसीदा मगरबी जो मुद्दत से यहाँ मुकीम हैं नहीं आए। ये दोनों बुजुर्ग इबादत में मशगूल रहते हैं। अगर कुछ वक्त बचता है तो जन्नतुल बकी में लोगों को पानी पिलाते हैं, इसके सिवा वो किसी से मिलते नहीं हैं। सुल्तान ने हुक्म दिया, इन दोनों को भी ज़रूर यहाँ लाओ। जब वो दोनों सुल्तान के सामने हाजिर किए गए तो इसने एक नज़र में पहचान लिया कि ये दोनों तो वही आदमी हैं जो इसे ख्वाब में दिखाए गए थे। इन्हें देखकर सुल्तान का खून खोल उठा, लेकिन तहकीक ज़रूरी थी क्योंकि उनका लिबास ज़ुहदाना और शक्ल सूरत मोमिनों की सी थी। सुल्तान ने इन दोनों से पूछा कि तुम दोनों यहाँ कहाँ रहते हो। उन्होंने बताया कि रोज़ा अक़दस के करीब एक मकान किराए पर ले रखा है और उसी में हर वक्त ज़िक्र इलाही में मशगूल रहते हैं। सुल्तान ने इन दोनों को वहीं अपने आदमियों की निगरानी में छोड़ा और ख़ुद अकाबिर शहर के हमरा इस मकान में जा पहुंचा।
یہ ایک چھوٹا سا مکان تھا جس میں نہایت مختصر سامان مکینوں کی زہدانہ زندگی کی شہادت دے رہا تھا۔ اہل شہر ان دونوں کی تعریف میں رطب اللسان تھے اور بظاہر کوئی چیز قابل اعتراض نظر نہیں آتی تھی، لیکن سلطان کا دل مطمئن نہیں تھا۔ اس نے مکان کا فرش ٹھوک بجا کر دیکھنا شروع کیا۔ یکا یک سلطان کو ایک چٹائی کے نیچے فرش ہلتا ہوا محسوس ہوا۔ چٹائی ہٹا کر دیکھا تو ایک چوڑی سل تھی۔ اسے سرکایا گیا تو ایک خوفناک انکشاف ہوا۔ یہ ایک سرنگ تھی جو روضہ اقدس کی طرف جاتی تھی۔ سلطان سارا معاملہ سمجھ گیا اور بے اختیار اس کے منہ سے صدق اللہ و صدق رسول النبی الکریم نکلا۔ سادہ مزاج اہل مدینہ بھی ان بھیڑ نما بیڑیوں کی یہ حرکت دے کر ششدر رہ گئے۔ سلطان اب قہر و جلال کی مجسم تصویر بن گیا اور اس نے دانوں ملعونوں کو پائے زنجیر کر کے اپنے سامنے لانے کا حکم دیا۔ جب وہ سلطان کے سامنے پیش ہوئے تو اس نے ان سے نہایت غضبناک لہجے میں مخاطب ہو کر پوچھا، سچ بتاؤ تم کون ہو اور اس ناپاک حرکت سے تمہارا کیا مقصد ہے؟ دونوں ملعونوں نے نہایت بے شرمی اور ڈٹائی سے جواب دیا، اے بادشاہ ہم نصرانی ہیں۔ بعض روایتوں میں ہے کہ یہ دونوں یہودی تھے اور اپنی قوم کی طرف سے تمہارے پیغمبر کی لاش چرانے پر مامور ہوئے ہیں۔ ہمارے نزدیک اس سے بڑھ کر اور کوئی کام اب نہیں ہے، لیکن افسوس کہ عین اس وقت جب ہمارا کام بہت تھوڑا باقی رہ گیا تھا تو تم نے ہمیں گرفتار کر لیا۔ ایک روایت یہ ہے کہ یہ سرنگ حضرت عمر کے جسد مبارک تک پہنچ چکی تھی، یہاں تک کہ ان کا ایک پاؤں ننگا ہو گیا تھا۔ سلطان کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا۔ اس نے تلوار سے ان دونوں بدبختوں کی گردنیں اڑا دیں اور ان کی لاشیں بھڑکتی ہوئی آگ کے الاؤ میں ڈلوا دیں۔ یہ کام انجام دے کر سلطان پر رکت طاری ہو گئی اور شدت گریہ سے اس کی گگی بند گئی۔ وہ مدینہ منورہ کی گلیوں میں روتا گھومتا اور کہتا تھا، ذہ نصیب کہ اس خدمت کے لیے حضور نے اس غلام کا انتخاب فرمایا۔ جب تھوڑا قرار آیا تو سلطان نے حکم دیا کہ روضہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد ایک گہری خندق کھودی جائے اور اسے پگھلے ہوئے سیسے سے بھر دیا جائے۔ سلطان کے حکم کی تعمیل میں روضہ اطہر کے چاروں طرف اتنی گہری خندق کھودی گئی کہ زمین سے پانی نکل آیا۔ اس کے بعد اس میں سیسا بھر دیا گیا تاکہ زمانہ کی دستبرد سے ہر طرح محفوظ رہے۔ یہ سیسے کی دیوار روضہ اقدس کے گرد آج بھی موجود ہے اور انشاءاللہ اب تک قائم رہے گی۔ آج بھی اہل مدینہ سلطان نور الدین کا نام نہایت محبت اور احترام سے لیتے ہیں۔ ان کا شمار ان نفوس قدسی میں کرتے ہیں جن پر سید البشر صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اعتماد کا اظہار فرمایا اور ان کے محب رسول ہونے کی تصدیق فرمائی۔ یہ بلند رتبہ جس کو مل گیا۔